तारीखी दिन आ पहुंचा है अमीर अब्बास साहब। 8 फरवरी एक नई हुकूमत बनने जा रही है आज पाकिस्तान में। दिन का आगाज कैसा लग रहा है आपको? बहुत ज़बरदस्त, मेरा ख्याल है एक्साइटमेंट है सब में, और हमें लोगों को और मोटिवेट करना चाहिए। अभी आप जब गुफ्तगू शुरू कर रही थी तो उससे पहले ज़िले हैदरा में बता रहे थे कि 7:30 बजे भी कराची में बाज़ मकामात पर लोग पहुंच गए, यानी पोलिंग से भी आधा घंटा पहले। जिसको वोट देना चाहते हैं दें, ये फैसला बहरहाल आपका है, और आप ही ने फिर अगले 5 साल उस हुकूमत को बर्दाश्त करना होता है। एक्साइटमेंट देख रहा हूँ मैं। हम कल से इस खदशे का इजहार कर रहे थे, जैसा कि आपने तंजीला कहा कि इंटरनेट सर्विस बार बार बंद कर दी जाती है। हत्ता कि सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने आज से 2 रोज़ पहले ये फैसला दिया और सख्ती से उन्होंने हुक्म दिया कि अनइंटरप्टेड इंटरनेट सर्विस सप्लाई होनी चाहिए लोगों को। इंटरनेट इस वक्त यूनाइटेड नेशंस के जो बुनियादी हुकूक का चार्टर है, अब उसमें शामिल कर लिया गया है। जैसे रोटी कपड़ा मकान इंसान का बुनियादी हक है, उसी तरह से मालूमात की रसाई इंसान का बुनियादी हक है, और मालूमात की रसाई का जो दुनिया का जदीद तरीन जरिया है वो इंटरनेट है। ये जो सिक्योरिटी है, ये मैं आपको बताऊं, ये 9/11 के बाद पूरी दुनिया में सिक्योरिटाइजेशन इसको कहा जाता है। सिक्योरिटाइजेशन एक टूल बन चुका है जदीद रियासत के पास, कि वो इस टूल को इस्तेमाल करते हुए जब चाहे एक ब्लैंकेट कवर इस्तेमाल करके और लोगों से उनका हक छीन सकती है। सिक्योरिटी के नाम पे आप इंटरनेट बंद करने कोई सवाल ही नहीं कर सकता। सिक्योरिटी के नाम पे आप मोबाइल नेटवर्क बंद करने कोई सवाल ही नहीं कर सकता। कौन उसको चेक करेगा? जो मुतल्लिका इदारे हैं वो लाके अदालतों में बता देते हैं ये थ्रेट अलर्ट, ये थ्रेट अलर्ट, ये थ्रेट अलर्ट। और थ्रेट्स हैं भी कुछ होते हैं, लेकिन ये तो कल भी वाकया नहीं है। हाँ। ब्लैंकेट तो नहीं ना कि आप इस तरह से करते हैं। तो ये मेरा ख्याल है। और मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब ने आज सबसे पहले इसके ऊपर आवाज उठाई। उन्होंने कहा कि ये धांधली की इब्तदा कर दी गई है, क्योंकि एक्स देखे ना, आज कहीं कोई किसी जगह पे कोई वाकया होता है तो कौन उसको रिपोर्ट कर सकता है? कैसे फौरी तौर पे आप लोगों को आगाह कर सकते हैं कि हाँ यहाँ पे अच्छा हो रहा है, बुरा हो रहा है? कुछ अच्छा हो रहा है तो वो भी नहीं बताया जा सकता, और बुरा हो रहा है वो भी नहीं बताया जा सकता। तो मेरा ख्याल है कि मीडिया पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद हो गई है, और मीडिया के साथ जो बैनुल-अक़वामी मुबस्सरीन हैं, बैनुल-अक़वामी मीडिया के नुमाइंदे पाकिस्तान में मौजूद हैं, उनको एक्रेडिटेशन कार्ड्स जारी किए गए हैं। और अभी मैं इलेक्शन कमिश्नर की बात सुन रही थी, वो कह रहे थे जनाब के तमाम पोलिंग स्टेशंस में उनको दाखिले की इजाज़त है। ये जो कार्ड्स हैं ये हमारी तरफ से और तर्जुमान इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी किए गए हैं, तो किसी को रोका ना जाए। तो अब मीडिया जाएगा, जाहिर है मीडिया भी अपने फ़ोन तो इस्तेमाल नहीं कर सकेगा वहाँ से बराह रास्त, लेकिन जाहिर है मीडिया के पास अपने जो बाकी प्लेटफॉर्म्स हैं, DSNGs हैं, उनके ज़रिए वो ज़रूर दिखा सकते हैं कि क्या चल रहा है। तो सना हाशमी साहिबा, सुबह का आगाज़ कैसा था? सुबह आज वोट का हक इस्तेमाल करते हुए लोग आपको दिखाई दिए सड़कों पे? मेरा ख्याल है जो गुफ्तगू हमने आगाज़ में की है, ये एक अच्छा पैटर्न देखने को मिल रहा है। लोगों की एक बड़ी तादाद ने घरों से बाहर निकलने का फ़ैसला तो मेरा ख्याल है कर लिया है, और पोलिंग स्टेशंस के बाहर मैं ख़ुद भी देखती हुई आई तो लोग जो हैं वो बहरहाल मुझे दिखाई दिए हैं। लेकिन जो सबसे तशवीशनाक बात है और वो यही है कि सर्विस जो इस वक्त इंटरनेट की मुअत्तल है, ये बहुत सारे अभाम पैदा करेगी, और मेरा नहीं ख्याल है कि इसको इतना ईजी समझना चाहिए, क्योंकि ये धांधली की इब्तदा है। जैसे अभी अमीर अब्बास साहब कोट कर रहे थे मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब को, तो आपने बहुत पहले से इस सारी मामले को देखा था। पीटीआई भी कह रहा था कि बिल्कुल नहीं बंद होगी। अचानक लास्ट मोमेंट पर देखिए, जिन खदशात का हम पिछले कई दिनों से तस्करा कर रहे हैं, वो इन्हीं सारी चीज़ों की बुनियाद पर कर रहे थे। आपका वोटर क्यों निकलेगा जब वो देख रहा है कि इंटरनेट सर्विस मुअत्तल है, किस तरह से कम्युनिकेशन हो रही है? मैं अभी NA250 के कुछ देख रही थी ट्रिकर्स, और वहाँ से मालूमात हासिल की भी मैंने, तो वहाँ कतार दर कतारें हैं, यानी ख़वातीन बड़ी तादाद में निकली हैं, नौजवान निकले हैं, और वो ये कह रहे हैं कि जी अमला भी मौजूद नहीं है, और हम अमले के जो लोग हैं वो कह रहे हैं हम एक दूसरे से कम्युनिकेट कैसे करें। सो आई थिंक नाउ द PTA हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू रिजॉल्व दिस इशू एज सुन एज पॉसिबल, बिकॉज ये पाकिस्तान के फ्यूचर का मसला है, ये मजाक बात नहीं है। इस दिन का बड़े अरसे के तक हमें इंतजार था। आज जब वो दिन आ गया है तो अब हम इंतजार कर रहे हैं कि सर्विस चलेगी तो पता चलेगा कि हमें देखना पड़ेगा कि इसका इम्पैक्ट कितना। ज़िले हैदर इलेक्शन कमिश्नर जो हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा साहब ने ये भी फरमाया कि हमारा जो इंतखाबी अमल है वो इंटरनेट पर इन्हिसार नहीं करता, लिहाजा हम वजारत दाखिला को नहीं कहेंगे कि रीस्टोर की जाए। कहीं कोई वाक़या हो जाए तो फिर उसकी ज़िम्मेदारी कौन लेगा? क्या जो इंतखाबी अमल है वो इंटरनेट पे इन्हिसार करता है या नहीं करता है? लेकिन ये बिल्कुल बेवकूफ़ाना जवाब है उनका। मतलब आप ये देखें कि इंटरनेट सर्विस जो है वो सिर्फ आप सिक्योरिटी के नाम पे, जैसे कि अमीर अब्बास ने कहा कि सिक्योरिटी के नाम पे आप कुछ भी कर सकते हैं अंडर द टेबल। धांधली की जो इब्तदा है, जो फर्स्ट स्टेप है,
وہ انٹرنیٹ سروس بند کرنا ہے. آپ کیسے؟ دیکھیں کینڈیڈیٹ کی جو ورکنگ ہے وہ آپ اپنا ووٹ کس طرح 8300 پہ کس طرح چیک کریں گے کہاں ہے, آپ لوگوں کو کیسے فون کر کے اٹھائیں گے کہ آپ آئیں. دیکھیں جتنے زیادہ سے زیادہ ووٹ کاسٹ ہوں گے یہ ووٹ کاسٹنگ کو روکنے کا عمل ہے, ٹرن آؤٹ کم کرنے کا, ٹرن آؤٹ روکے, مطلب کم سے کم کاسٹ ہو ووٹ تاکہ دھاندلی کرنے میں آسانی ہو. دیکھیں آپ 500 سے 502 تو کر سکتے ہیں, 505 کر سکتے ہیں, 550 کر سکتے ہیں, 5000 کو چینج نہیں کر سکتے. تو یہ وہ آپ جیسے ہم نے کل گفتگو کی تھی کہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے, جس پہ کافی بات بھی ہوئی تھی, لیکن اب میں اپنے الفاظ واپس لے رہا ہوں. تاریخ اپنے آپ کو دہرائے گی نہیں, نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے. اور آپ کو ایک چیز اور بتا دوں, صرف انٹرنیٹ ہی بند نہیں ہوا ہے, کئی پولنگ اسٹیشنز پہ بکس نہیں پہنچی ہیں, بکس غائب ہو چکی ہیں, جو 2,000 کے پیکٹ ہوتے ہیں وہ غائب ہو چکے ہیں, کہیں باکس نہیں پہنچے ہیں, کہیں ابھی تک پولنگ سٹارٹ ہی نہیں ہوئی ہے. اور رات کو بھی ایک خبر یہ چلی تھی کہ کچھ لوگ پولنگ اسٹیشن کے اندر اسلحہ لے کر بھی موجود ہوئے تھے. مجھے نہیں پتا وہ سارا میں دیکھ میڈم وہ زیور ہوتا ہے اسلحہ, آپ وہ زیور لے کے بندہ جا سکتا ہے. سر آپ نہیں, یہ غلط ہے نا, مطلب میں بہت سیریس بات, آج کے دن بہت سیریس کنسرن ہے مجھے کہ آپ مذاق میں نہ اڑائیں اس سارے. میں رضوان صاحب سے ذرا صبح کا آغاز پوچھ لوں پھر آتی ہوں, ابھی بڑا ٹائم ہے, ہم نے سارا دن یہ سب زیور اور نان زیور سب پہ بات کرنی ہے. جی رضوان صاحب, ہاؤ از دی مارننگ؟ میں جی سب سے ینگ مارننگ ایوری ون. اور 8300 پر میں نے خود اپنا CNIC ڈال کے میں نے کہا ایکسپیریمنٹ میں کروں تو جواب نہیں آ رہا ہے, اور یہی میں سوشل میڈیا میں دیکھ رہا ہوں. ہو سکتا ہے جواب آئے کہ آپ کا ووٹ ڈل چکا ہے. آپ اس کو جواب ہی سمجھیں, جائے گا, آپ اس کو جواب ہی سمجھیں. تو یہ جواب یہی ہے کہ اور یہ مشکل ہوگی. اچھا یہ ہمارا ایک فیملی ایونٹ ہے, اور اس میں پاکستان کی جو بڑی آبادی ہے جس کا وائلنس سے یا کسی قسم کی ایکسٹریمزم سے کوئی تعلق نہیں ہے, انہوں نے اپنے ملک کے لیے جو ہے نکلنا ہے. اب اگر مثال کے طور پہ اس وقت ایک فیک نیوز کا بھی دور ہے, میں اس وقت دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پر جو 2018 کے الیکشن کی فوٹیجز لوگ لگا رہے ہیں, جیسے یہ ابھی ہوا ہے. میں نے بھی ایک پولیٹیکل پارٹی کا دیکھا, انہوں نے اتنی فوٹیج لگا دی ہے کہ وہ شو کر رہا ہے کہ جناب کچھ 100-200 لوگ 400 لوگ جو ہے ایک جگہ آ رہے ہیں, حالانکہ وہ محسوس ہو رہا ہے کہ وہ ٹائمنگ نہیں ہے اور وہ موسم نہیں ہے جس میں وہ دکھا رہے ہیں, اور وہ جو ہے وہ لاسٹ ایئر کی فوٹیج ہے. وہ مئی کا الیکشن تھا. جی بالکل, مئی کا الیکشن تھا, موسم کا فرق تھا, دھند کا سسٹم تھا. پنجاب کی اگر میں بات کر رہا ہوں تو یہ بھی دیکھنا ہوگا, کلائمیٹ چینج آ گیا. بالکل. اور اگر ایسا ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ کوئی خدا نخواستہ کہیں کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہوتی ہے اور کوئی ریومر جو ہے آگے جاتی ہے اور لوگ اس وجہ سے نہیں نکلتے ہیں, اور کیونکہ ہوتا کیا ہے, ہم کراچی کی بات کرتے ہیں نا, کراچی کی امیج کی بات کرتے ہیں, اکثر کسی ایک سڑک کے اوپر ایک چھوٹا سا کام ہو رہا ہوتا ہے اور میرے پاس آپ یقین جانے امریکہ سے, کینیڈا سے, یورپ سے کال کر کے پوچھ رہے ہوتے ہیں کراچی کے حالات کیسے ہیں, حالانکہ میں شہر فیصل میں ٹریفک میں پھنسا ہوا ہوتا ہوں. تو اٹ مینس کہ یہ بہت ضروری ہے کہ انٹرنیٹ کو آن کیا جائے. سب کیسے امپیکٹ کرے گا انٹرنیٹ کا نہ ہونا؟ راجہ صاحب تو کہہ رہے ہیں ہمارا تو آپ نے جانا ہے, آپ کو پتا ہے آپ کا پولنگ اسٹیشن کون سا ہے, آپ نے وہاں سے پرچی لینی ہے, آپ نے ووٹ ڈالنا ہے, ہمارے لوگ ووٹ گنیں گے, آپ کے پولنگ ایجنٹ بیٹھے ہوں گے. انٹرنیٹ کو کیا کرنا ہے بھائی؟ دیکھیں یہ انٹرنیٹ ایک چیز ہے نا, پورے اس EMS جو ہے الیکشن مینجمنٹ سسٹم, یہ جو مینوفیکچرنگ سسٹم ہے اس میں ایک چیز ہے انٹرنیٹ کی بندش. اچھا اور بھی ہوگا ابھی؟ نہیں بہت کچھ ہو رہا ہے نا, ابتدا عشق ہے ابھی, ہاں آگے دیکھیے ہوتا ہے کئی گھنٹے باقی, ابتدا عشق ہے اور ہم یہاں آپ کے سامنے ہیں, اور ابھی تو 5.5 گھنٹے باقی ہے, ابھی تو 2.5 گھنٹے ہوئے, ابھی دیکھیے ہوتا ہے. دیکھیں پورا ایک تسلسل ہے چلا آ رہا ہے, ایک سیاق و سباق ہے گزشتہ 2-2.5 مہینے کا. اس میں کس طرح آپ نے سیلاب کو روکنے کے لیے اس میں بند باندھنے کی کوشش کی, اس کا زور توڑنے کی کوشش کی, یہ جو منہ زور گھوڑا ہے اس کو کیسے روکنا ہے عمران خان کو اور اس کی پارٹی کو. بالکل ٹھیک ہے, اگر روکنا چاہتے ہیں روکیں, لیکن یہ ممکن نہیں ہے آج اس دور کے اندر کہیں پر بھی کامیاب دیکھیں یہ نظام نہیں ہو سکتا ہے کہیں پر بھی. اور اس کا نقصان مجھے یہ لگتا ہے, ہم صرف PTI کے تناظر میں نہ دیکھیں, مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس کا نقصان جو ہے وہ باقی سیاسی جماعتوں کو بھی ہوگا نا. وہ بھی تو کیوں ثنا صاحبہ, بالکل باقیوں نے بھی تو سوشل میڈیا کو استعمال کرنا ہی تھا. سوشل میڈیا کا استعمال کی بات نہیں ہو رہی ہے. دیکھیں میں یہ کہہ رہی ہوں کہ, اور مجھے بہت سیریس کنسرن ہے, شاید لوگوں کو نہ لگ رہا ہو اس طرح سے, آپ نے ایک پورے پروسیس کو بالکل ابتدا میں ہی کوسچن کر دیا ہے. میں تمام تر جو ووٹرز ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں, اور وہ جس بھی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں, اس سب سے بالائے طاق ہو کر میرا خیال ہے سسٹم پر اعتماد کی کمی ہو جائے گی. تنزیلہ صاحبہ, آپ نے اس سسٹم, اس پروسیس کے لیے یہاں بیٹھ کر ہم سے باتیں کہلوائی, ہم نے الیکشن کی ٹرانسمیشن کی, ہم لوگوں کو بار بار باور کراتے رہے کہ جی یہ جمہور کا حق ہے, آپ نے باہر نکلنا ہے. تو آج جب جمہور باہر نکلنے کے لیے دن کی ابتدا اس بری خبر سے کیوں ہوئی, مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. سیکیورٹی کنسرنز ہیں, بالکل ہیں,
लेकिन इससे पहले भी थे। नहीं, लेकिन कल रात तक तो पीटीए कह रहा था कि सब ठीक है। देखिए अमीर साहब, ये रात में ऐसी बिल्कुल, मुताबिक बिल्कुल, और मैं headlines चल रही थी सारे चैनल्स पे। आपको वज़ारत दाखिला ने तो नहीं कहा था ना, नहीं, और PTI ने कहा था। देखिए सर, हाँ, ये भी ठीक। तंजीला साहब बिल्कुल ठीक है, हमें पता है कि पाकिस्तान की सिचुएशन कैसी है, हमें बलूचिस्तान के हालात का पता है, सिंध में भी हालात का हमें अंदाजा है, पंजाब में, केपी में, सब जगह पर। लेकिन देखिए इस पूरे प्रोसेस को इब्तिदा में माजरत के साथ मुझे कहने दीजिएगा, इदारों ने सवालिया निशान बनाकर खड़ा कर दिया है, चाहे वो वजारत दाखिला हो, चाहे वो पीटीए हो या निगरान मौजूदा सेटअप हो। कल तो आप मुझसे लड़ाई कर रही थी मुसलसल देखिए हक की बात करने की आज जरूरत आप होती आगे इसके है ऊपर अमीर सुबह अब्बास सुबह। साहब, देखें जो बात हक की हो ना वो कहनी चाहिए। मैं उस वक्त भी अपनी बात जो उस वक्त कह रही थी वो बिल्कुल दुरुस्त थी, जो इस अच्छा, वक्त कह रही हूँ ये भी बिल्कुल हमने मेरे आपको नज़दीक दुरुस्त है।